21 जनवरी 2001 जब मैं पेरिस एयरपोर्ट से शहर की तरफ रवाना हो रहा था तो यहाँ बसने वाले मुसलमानों के बारे में सोच रहा था कि अब तो इस दार कुफर में मुसलमानों की खासी बड़ी तादाद मौजूद है। इनमें अक्सरियत बैरूनी ममालिक से आने वाले मुसलमानों की है तो कुछ तादाद मकामी लोगों की भी है जो दीन इस्लाम की तरफ कुशां चले आ रहे हैं। मैं बतौर ख़ास बच्चों की तरबियत के हवाले से गौर कर रहा था कि अपने साथ बैठे गाड़ी चलाते हुए दोस्त आमिर अक्कास से पूछा, इस कुफरिया माहौल में मुसलमानों का बच्चे के दीन के साथ क्या ताल्लुक़ होगा। आमिर जो कि गुज़श्ता 2 दहाइयों से यहाँ मुकीम है, शाम के मशहूर शहर हलब के रहने वाले हैं। तालीम के लिए आए तो किताबों की तिजारत में दिलचस्पी लेने लगे। फिर अहबाब के साथ मिलकर मुक्तबल इस्लाम के नाम से एक इशायती इदारा कायम किया जो गालबन इस्लामी किताबों का पेरिस में सबसे बड़ा इदारा शुमार होता है। पेरिस में दारुल इस्लाम के नुमाइंदा और एजेंट वही हैं। उन्होंने मेरी बात पर ज़रा सा गौर किया और कहा, यूं तो अच्छे और बुरे लोग हर जगह मौजूद हैं, मगर गुज़श्ता दिनों हमारे साथ एक वाक़या पेश आया है जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। यहाँ लड़कियों में भी हसूल तालीम दीन का कितना शौक़ है। वो बयान करने लगे कि मेरे एक अजीज़ यहाँ पेरिस में खासे अरसे से मुकीम हैं, बरसर रोज़गार हैं, मगर अभी तक किसी वजह से अपना घर नहीं बसा सके। एक दिन मेरे पास आए तो घर बसाने का किस्सा छेड़ दिया। वो किसी मुनासिब रिश्ते की तलाश में थे। इस सिलसिले में उन्होंने मुझसे बात की। मैंने कहा कि कोई बात नहीं, मुख्तलिफ लोग जिनकी बच्चियां शादी की उम्र को पहुंच चुकी हैं कहते रहते हैं किसी न किसी जगह मुनासिब रिश्ता देखकर बात चला देंगे। चनाचा एक जगह मैंने बात शुरू की। लड़की के वालिद मराकश के रहने वाले थे और अरसा दराज से यहीं मुकीम थे। औलाद यहीं पैदा हुई, लिहाजा फ्रेंच ज़ुबान अरबी पर हावी हो चुकी थी। वालिद और वालदा से बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमें तो कोई इतराज़ नहीं, रिश्ता मुनासिब है। लड़की की उम्र भी 20 से 21 साल हो चुकी है। वो खुद भी समझदार और पढ़ी लिखी है। उससे मशवरा करके बताते हैं। बात आगे बढ़ती गई। हमें कभी यकीन था कि रिश्ता ज़रूर तय हो जाएगा क्योंकि रिश्ता हम पला था। चनाचा वो दिन भी आ गया कि फरीक़ैन ने इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया कि लड़का लड़की एक दूसरे को देख लें ताकि बात तय हो सके। इत्तफ़ाक़ की बात है कि मुलाकात के लिए रेलवे स्टेशन का इंतखाब हुआ। चनाचा लड़का और लड़की ज़रा दूर हटकर बैठ गए। लड़की की वालदा, वालिद, मेरी अहलिया और मैं उनको दूर से देख रहे थे। दफ़तन लड़की ने अपने पर्स से कुछ औराक निकाले और लड़के के सामने रख दिए। मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ कि यह क्या मामला है। मैंने लड़की की वालदा से पूछा, ये क्या है? तो वो कहने लगी, दरअसल उसकी बेटी अपने होने वाले शौहर से उसकी निजी ज़िंदगी के बारे में मालूम करने के लिए एक सवालनामा मुरतब किया है। उसके जवाबात की रोशनी में वो उसे अपने शरीक हयात बनाने के बारे में कोई फैसला करेगी। सवालात अरबी और फ्रेंच दोनों ज़बानों में थे, मगर ज़्यादा फ्रेंच ज़ुबान इख्तियार की गई थी। मेरा दोस्त जो कि उस ज़ुबान से ज़्यादा वाकिफ़ नहीं था, उसने दूर से मुझे इशारा करके अपने पास बुलाया ताकि मैं उन सवालात का जवाब लिखने में उसकी मदद कर सकूं। वो सवालात 3 सफ़हात पर मुश्तमिल थे
پہلے صفحے پر اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں سوالات تھے۔ وہ سوالات 3 صفحات پر مشتمل تھے۔ پہلے صفحے پر اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں سوالات تھے، مثلا نام، ولدیت، ایڈریس، قد، وزن، پیشہ، تعلیم، کاروبار، نوکری، گھر اپنا ہے یا پرایا ہے، آپ کتنے گھنٹے ڈیوٹی کرتے ہیں اور کتنی تنخواہ لیتے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ عام سے سوالات تھے جن کا جواب میرے دوست نے لکھ لیا تھا، مگر اصلی سوالات اگلے 2 صفحات میں تھے۔ ان میں سوالات کچھ اس قسم کے تھے کہ آپ کا اسلام سے اور مذہب سے کس حد تک تعلق ہے، 5-6 نمازیں ادا کرتے ہیں یا نہیں، اسلام کی راہ میں کتنا وقت صرف کرتے ہیں، قرآن پاک کا کتنا حصہ زبانی یاد ہے، مہینے میں کتنی مرتبہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، حدیث کی کون سی کتاب آپ پڑھ چکے ہیں اور کتنی احادیث آپ کو یاد ہیں، حقوق الزوجین کے بارے میں 1 صفحہ لکھیں، سیرت کی کون سی کتاب آپ کے زیر مطالعہ ہے، آپ نے کسی حلقہ درس میں کبھی شرکت کی ہے، اگر کی ہے تو کون سا عالم دین تھا اور آپ نے اس سے کون سی کتاب پڑھی ہے۔ عامر کہہ رہا تھا، میں اس لڑکی کے سوال پڑھتا چلا جا رہا تھا اور جہان حیرت میں گم ہوتا جا رہا تھا کہ اس ماحول میں بھی اسلام سے اس حد تک محبت رکھنے والی بچیاں موجود ہیں۔ ایک سوال یہ بھی تھا کہ آپ اولاد کے خواہش مند ہیں، لڑکیاں چاہتے ہیں یا لڑکے، شادی کے بعد پہلا بچہ جب ہوگا تو اس کا کیا نام رکھیں گے، آپ اپنی شریک حیات میں کس قسم کی خوبیاں دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ وہ سوال نامہ کیا تھا؟ حقیقت میں اس کی زندگی اور طرز فکر کے بارے میں مکمل کھوج تھا۔ ان سوالات کے جوابات ملنے اور پڑھنے کے بعد بلا شبہ ایک شخص کی زندگی کا عکس پوری طرح نظر آ جاتا ہے۔ تو پھر آپ کے دوست نے ان تمام سوالوں کا صحیح جواب لکھا؟ عامر سے میں نے پوچھا۔ تو عامر بولا، کیوں نہیں؟ اس نے سارے جوابات مفصل دینے کی کوشش کی۔ تو پھر میں نے عامر سے پوچھا، تو کیا پھر شادی انجام پذیر ہوئی؟ تو عامر بولا، نہیں، وہ رشتہ طے نہ ہو سکا۔ لڑکی ان جوابات سے مطمئن نہیں ہوئی اور اس نے اپنے والدین سے کہہ دیا کہ مجھے ایسا شوہر نہیں چاہیے جو اپنے رب کے ساتھ مخلص نہیں، جو اپنے خالق کا وفادار نہیں، وہ کل کلا میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ میں سوچ رہا تھا کہ واقعتاً اگر ہماری بچیاں اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے ہونے والے شوہر کی اپنے رب سے وفاداری اور تعلق کے بارے میں معلومات حاصل کر لیں تو پھر ان کی آئندہ زندگی یقیناً بے حد خوشگوار گزرے گی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور ہمارے چینل دی گلوب ہسٹری کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی کے نشان کو پریس کر کے آل پر سیٹ کر دیں۔